बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मुहम्मदिन व अला आले सय्यिदना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। क्या आपने कभी ये महसूस किया है कि आप दुरूद शरीफ पढ़ते हैं, बार बार पढ़ते हैं, मगर दिल को वो सुकून नहीं मिलता जिसका वादा किया गया है? क्या कभी आपके ज़हन में ये सवाल आया कि आखिर ऐसा क्यों हो रहा है? क्या वाकई दरूद शरीफ में असर नहीं, या फिर हम में से कहीं कोई ऐसी गलती हो रही है जो इस बरकत को हम तक पहुंचने नहीं देती? आज हम इसी एहसास और अहम मौजू पर बात करेंगे और आखिर तक ज़रूर देखें, क्योंकि हो सकता है कि आज की ये वीडियो आपकी ज़िंदगी बदल दें। सबसे पहले एक बुनियादी बात समझ लें, दरूद शरीफ सिर्फ़ अल्फाज नहीं हैं, ये एक ताल्लुक़ है। ये अल्लाह ताला के महबूब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मोहब्बत, अदब और कुर्बत का ज़रिया है। लेकिन सवाल ये है कि अगर ये इतनी बड़ी नेमत है तो हमें सुकून क्यों नहीं मिल रहा? आइए एक एक करके इन मुमकिन गलतियों को समझते हैं। सबसे पहली बड़ी गलती, दिल की गैर हाज़िरी। हम में से अक्सर दरूद शरीफ पढ़ते वक्त ज़ुबान तो चला रहे होते हैं, लेकिन दिल कहीं और होता है। कभी मोबाइल, कभी परेशानियाँ, कभी दुनिया के मसाइल। सोचें, अगर आप किसी अपने प्यारे से बात करें और आपकी तवज्जो कहीं और हो तो क्या वो बात असर रखेगी? इसी तरह जब हम दरूद शरीफ बग़ैर तवज्जो के पढ़ते हैं तो इसका असर कम हो जाता है। अब दूसरी बड़ी गलती सुनिए, सिर्फ तादाद पर फोकस करना। हम कहते हैं आज 1000 बार दरूद पाक पढ़ते हैं, 500 बार पढ़ते हैं, लेकिन क्या हमने कभी सोचा कि हम क्या पढ़ रहे हैं? हमारी तवज्जो सिर्फ गिनती पर होती है, कैफियत पर नहीं। हालांकि एक दरूद भी अगर दिल से पढ़ लिया जाए तो वो हज़ारों से ज़्यादा असर रखता है। तीसरी बड़ी गलती, गुनाहों पर इसरार। ये एक बहुत अहम नुक्ता है। अगर हम दरूद शरीफ पढ़ रहे हों और साथ ही गुनाहों में भी मुब्तला हों तो दिल पर एक पर्दा सा आ जाता है। ये पर्दा हमें सुकून महसूस नहीं होने देता। ये नहीं कि दरूद शरीफ बेअसर हो गया, बल्कि हमारा दिल इसको महसूस करने के काबिल नहीं रहा। चौथी गलती है जल्दी नतीजा चाहना। हम सब चाहते हैं कि हमने आज दरूद पाक पढ़ा और आज ही सुकून आ जाए, लेकिन रूहानी चीज़ें वक्त लेती हैं। जैसे जिस्म को ताकत हासिल करने के लिए मुसलसल ग़िज़ा चाहिए, वैसे ही दिल को सुकून के लिए मुसलसल ज़िक्र चाहिए। अल्लाह पाक फरमाता है ना कि दिलों का सुकून अल्लाह पाक के ज़िक्र में है। सब्र के बग़ैर रूहानियत हासिल नहीं होती। अब पांचवी गलती है मोहब्बत की कमी। हम दरूद शरीफ सिर्फ पढ़ने की चीज़ नहीं, ये मोहब्बत का इजहार है। जब तक दिल में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत नहीं बढ़ेगी, दरूद का लुत्फ़ और सुकून मुकम्मल महसूस नहीं होगा। खुद से सवाल करें, क्या मैं वाकई ही मोहब्बत से दरूद पाक पढ़ रहा हूँ या सिर्फ एक आदत के तौर पर? छठी गलती है माहौल का असर। अगर हमारा माहौल शोर, गुनाह और गफलत से भरा हो तो दिल को सुकून कैसे मिलेगा? कोशिश करें कि कुछ वक्त तन्हाई में, खामोशी में सिर्फ अल्लाह पाक और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को याद करें। अब हल क्या है? अभी हम इस पे बात करते हैं। अब सवाल ये है कि हम क्या करें कि दरूद शरीफ पढ़कर वाकई सुकून मिले। दरूद पढ़ने से पहले नीयत दुरुस्त करें। चंद लम्हे आंखें बंद करके दिल को हाजिर करें। आहिस्ता आहिस्ता और समझ कर पढ़ें। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी को याद करें। मुस्तकिल मिजाजी इख्तियार करें। गुनाहों से बचने की कोशिश करें। एक छोटा सा अमल है, रोज़ाना सिर्फ 10 मिनट निकालें, मोबाइल बंद करें, तन्हाई में बैठें और सिर्फ दिल से दरूद शरीफ पढ़ें। यकीन करें चंद दिनों में आप फ़र्क महसूस करेंगे।
اب ایک لمحے کے لیے رکیں اور اپنے دل سے ایک سوال کریں، کیا میں واقعی درود شریف پڑھتے وقت جڑا ہوا ہوتا ہوں یا صرف الفاظ دہرا رہا ہوتا ہوں؟ یہ سوال بہت اہم ہے کیونکہ یہی وہ جگہ ہے جہاں سے تبدیلی شروع ہوتی ہے۔ اکثر لوگ شکایت کرتے ہیں، ہم نے بہت درود پاک پڑھا مگر کوئی خاص فرق نہیں پڑا۔ لیکن جب ان سے پوچھا جائے کہ کیسے پڑھا تو جواب ہوتا ہے، بس پڑھ لیا جیسے روز پڑھتے ہیں۔ یہی وہ نقطہ ہے جہاں ہم غلطی کر جاتے ہیں۔ درود شریف کو روٹین بنا دیا جاتا ہے، حالانکہ یہ ریلیشن شپ ہے۔ ذرا تصور کریں، اگر آپ کسی کو روزانہ ایک ہی جملہ کہیں، میں آپ سے محبت کرتا ہوں، لیکن نہ لہجے میں احساس ہو نہ دل میں سچائی، تو کیا وہ الفاظ اثر رکھیں گے؟ بالکل نہیں۔ اسی طرح جب ہم درود شریف بغیر احساس کے پڑھتے ہیں تو وہ ہمارے دل تک نہیں پہنچتا۔ اب ایک اور حقیقت سمجھیں، دل کا سکون صرف الفاظ سے نہیں آتا بلکہ کیفیت سے آتا ہے۔ اور کیفیت پتہ ہے کیسے آتی ہے؟ کیفیت آتی ہے توجہ سے، محبت سے اور احترام سے۔ جب آپ درود شریف پڑھتے وقت یہ تصور کریں کہ آپ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلام بھیج رہے ہیں اور آپ کا دل خود بخود نرم ہونا شروع ہو جائے گا۔ ایک اور اہم پہلو، ہماری زندگی میں شور بہت زیادہ ہو چکا ہے۔ موبائل، سوشل میڈیا، مسلسل مصروفیات۔ ہم نے اپنے دل کو کبھی خاموشی دی ہی نہیں، اور جب دل خاموش نہیں ہوتا تو وہ روحانی چیزوں کو محسوس نہیں کر پاتا۔ اسی لیے اگر آپ واقعی سکون چاہتے ہیں تو اپنے دن میں سے کچھ وقت خاموشی کے لیے نکالیں، صرف آپ ہوں اور آپ کا رب ہو، اور پھر درود شریف پڑھیں۔ یہ بھی یاد رکھیں کہ سکون ایک دم نہیں آتا، یہ آہستہ آہستہ دل میں اترتا ہے۔ جیسے بارش کے قطرے زمین میں جذب ہوتے ہیں، ویسے ہی درود شریف دل میں اثر کرتا ہے۔ اگر آپ جلدی میں ہیں تو آپ اس عمل کی خوبصورتی کو کھو دیتے ہیں۔ اب میں آپ کو ایک چھوٹی سی مثال دیتی ہوں۔ دو لوگ درود شریف پڑھتے ہیں، ایک شخص 1000 بار جلدی پڑھ لیتا ہے اور دوسرا شخص صرف 50 بار درود پاک پڑھتا ہے، مگر ہر لفظ کو محسوس کر کے۔ آپ کے خیال میں کس کو زیادہ سکون ملے گا؟ ظاہر ہے وہ جس نے دل سے پڑھا۔ اسی لیے آج سے ایک چھوٹی سی تبدیلی کریں۔ زیادہ پڑھنے کی بجائے بہتر ہے پڑھنے کی کوشش کریں۔ الفاظ کم ہوں مگر احساس زیادہ ہو۔ اور آخر میں ایک بات جو بہت کم لوگ سمجھتے ہیں، درود شریف کا سکون صرف پڑھنے میں نہیں بلکہ زندگی میں بھی نظر آنا چاہیے۔ اگر آپ درود پاک پڑھ رہے ہیں تو آپ کے اخلاق بہتر ہونے چاہیے، آپ کے رویے میں نرمی آنی چاہیے اور آپ کے رویے میں بہتری آنی چاہیے، آپ کے دل میں محبت بڑھنی چاہیے۔ اگر یہ تبدیلیاں نہیں آ رہی تو ہمیں اپنے طریقے پر دوبارہ غور کرنے کی ضرورت ہے۔ اب ذرا سوچیں، اگر ہم واقعی دل سے درود شریف پڑھنا شروع کر دیں تو ہماری زندگی کتنی بدل سکتی ہے۔ پریشانیاں کم ہو سکتی ہیں، دل ہلکا ہو سکتا ہے، اور سب سے بڑھ کر ہمیں اللہ پاک اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا قرب حاصل ہو سکتا ہے۔ اور ہر مومن مسلمان یہی چاہتا ہے کہ اللہ پاک کا قرب نصیب ہو، آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت نصیب ہو۔ تو آج سے ہی ادب کے ساتھ، اخلاص کے ساتھ، تنہائی میں خاموشی کے ساتھ، توجہ کے ساتھ درود پاک پڑھنا شروع کر دیں۔ پھر دیکھیں آپ کی زندگی میں کیسے برکتیں آتی ہیں، کیسے مسائل حل ہوتے ہیں اور کیسے سکون آتا ہے۔ میری دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو محبت، ادب، اخلاص، احترام کے ساتھ، پوری توجہ یکسوئی کے ساتھ درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اللہ کریم پوری امت مسلمہ پہ اپنا فضل، اپنا رحم، اپنا کرم فرمائے، سب کی مشکلیں حل فرمائے اور سب کی حاجات پہ اپنی نظر رحمت عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔